अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज तुलबा व तलबात, उम्मीद है कि आप सब लोग खैर आफियत के साथ होंगे। आज जो मेरे पास गज़ल का अनवान है बेटा जी, अहमद न्याजी। इनका पूरा नाम है मनीर अहमद न्याजी। नेशनल बुक फाउंडेशन, गज़ल नंबर 3, साल अव्वल। तो बेटा यहाँ पर मैंने मनीर न्याजी का नाम लिखा, जो हमारी किताब में लिखा हुआ है मनीर अहमद न्याजी का नाम है। और इनकी तारीख पैदाइश 1927 में पैदा हुए, 2006 यानी 2006 में वफात पाई। निशापुर हिंदुस्तान में ये पैदा हुए थे और फिर तकसीम हिंद के बाद ये साहिवाल आ चुके थे। यहीं पर उन्होंने आके तालीम भी हासिल की और FA BA के भी इम्तहानात यहीं से दिए और यहीं से पास किया। फिर उसके बाद बेटा कुछ अखबारों में भी काम किया इन्होंने और हासा हासा अदब के लिए काम किया इन्होंने। उर्दू गज़ल में बिलखुसूस पंजाबी ज़बान में इन्होंने बड़ा कलाम छोड़ा। तो बेटा यहाँ पर हम देखते हैं कलाम में आफरीनी थी, उनके कलाम में बड़ी मिठास थी और फिर आम फहम मगर महारत के साथ बात करते थे। और फिर बेटा यहाँ पर हमने लिखा कि पंजाबी ज़बान में खासा कलाम छोड़ा। हम बात करें बेटा इनकी, तो इनकी गज़लों में मैंने शेर की निस्बत से जो शेर लिखा हुआ है उसी के हिसाब से उस शेर के अहम निकात के लिखे हुए, यानी कि दो शेर हैं हमारे पास और इन्हीं दो शेर के हवाले से यहाँ पर इनके खसूसियात भी शेर की लिखी हुई हैं। तो मैं गज़ल का पहला शेर देखता हूँ। बेचैन बहुत फिरना, घबराए हुए रहना, एक आग सी जज्बों की दहकाए हुए रहना। यानी कि जो हमारे पास पहला शेर है, तो बेटा इसमें कहता है कि बेचैन बहुत फिरना, घबराए हुए रहना, एक आग सी जज्बों की दहकाए हुए रहना। तो बेटा पहले मफहूम देखें, फिर हम इस पे बात करते हैं। मैं हर वक्त बहुत बेचैन और घबराया हुआ रहता हूँ, मेरे दिल में जज्बात का एक अलाव रोशन है। मैं बहुत कुछ घबराया रहता हूँ, मैं बहुत सहमा रहता हूँ, मैं डरा हुआ रहता हूँ, बेचैन रहता हूँ। बेचैन बहुत फिरना, घबराए हुए रहना, एक मेरे दिल में एक आग है, जज्बा है कुछ नया करने का। मेरा दिल कहता है कि मैं रहबरों को नया रास्ता दिखाऊं। शायर के पास, शायर के दिल में एक अजब उलझन है। शायर कुछ नई चीज की जुस्तजू में है। एक आग सी जज्बों की दहकाए हुए रहना, मेरे दिल में एक तड़प है, एक आग सी लगी हुई है, एक जज्बा है, उसका अलाव रोशन है। और मैंने देखा बेटा शेर के एतबार से सादगी का उनसर है शेर में, कल्बी एहसास को बयां किया है। मेरे दिल की, यानी कि मेरे दिल में एक तड़प है, एक जुस्तजू है, मालूम नहीं कि फिर जज्बात पैदा होना जिंदा दिली का नाम है। ये भी एक हकीकत है बेटा कि शायर के दिल में जज्बात हैं बहुत सारे कुछ नया करने के, तो जिंदा दिली इसी का नाम है। फिर किसी नामुकम्मल बात को मुकम्मल देखने की ख्वाहिश है। शायर के दिल में किसी चीज की कमी है, अभी ना बड़ी दुनिया में जी नहीं लगता, जाने किस चीज की कमी है अभी। शायर को किसी चीज की कमी है और शायर को किसी चीज का खला है, यानी कि भला कि ये दुनिया बड़ी है, बेशुमार इसमें बहुत कुछ है, लेकिन फिर भी उसको जुस्तजू है कुछ नया देखने की, कुछ नया होने की उसको तड़प है। और फिर शायर किसी चीज की कमी का एहसास है, यानी कि इन मौजूआत पर आप लेकर के इस शेर की तशरीह को मुकम्मल कर सकते हैं कि शायर कहता है कि किसी चीज की कमी है और उसके दिल में किसी चीज की तड़प है। तो बेटा मैंने इसके लिए यहाँ पे शेर लिखे, जिंदगी जिंदा दिली का नाम, जिंदगी जिंदा दिली का नाम है, मुर्दा दिल हाक जिया करते हैं। फिर एक शेर है खास इस शेर की निस्बत से है। उमंगों ने मेरे दिल को अजब उलझन में डाला है, उमंगों ने मेरे दिल को अजब उलझन में डाला है, समझता है कोई भी काम है वो करने वाला है। ये कहता है नए रास्ते दिखाऊं सवारों को, ये कहता है ले आऊं फलक से माफ पारों को। मेरा दिल कहता है कि मैं जरा आसमानों के चक्कर लगाऊं और आते हुए दो चार सितारे संग जेब में डाल लूं। यानी कि शायर कहता है कि मेरा दिल में एक अजब सी उलझन है और शायद वो कुछ नया करने की जस्तजू रखता है। फिर यहाँ पर ऐशिया लिखा, दिल से तो हर मामला करके चले थे साफ हम, कहने में उनके सामने बात बदल बदल गई। शायद शायद शायर कुछ भी ऐसी बात कि वो
جو اس کو آگ لگی ہوئی ہے، بے چین ہے، وہ کسی سے کوئی بات کرنا چاہتا ہے، وہ مکمل نہیں کر پا رہا یا ہو نہیں رہی۔ تو بیٹا یہاں پر دوسرا جو ہمارے پاس شعر ہے، اس کی ہم اگر خوبیوں کی بات کریں تو رومانی ہے۔ اس شعر میں نازک خیالی ہے، رومانی احساس ہے۔ تو کہتا کیا ہے کہ چھلکائے ہوئے چلنا، خوشبو لب بلالے کی، ایک باغ سا ساتھ اپنے مہکائے ہوئے رہنا۔ یہاں پر بیٹا محبوب کے لبوں کی تعریف کی ہے، اور محبوب کے باتوں کی تعریف کی ہے، اس کے سرخ لبوں کی بات کی ہے۔ اور شاعر کیا کہتا ہے، محبوب اپنے ہونٹوں سے خوشبو بکھیرتے ہوئے چلتا ہے۔ جب وہ بات کر چھلکائے ہوئے چلنا، خوشبو لب بلالے کی، محبوب کے لبوں سے نکلنے والی پیاری پیاری گفتگو یا پیاری پیاری خوشبو، اس کے حوالے سے بھی بات کر رہا ہے۔ ایک باغ سا، اور جب وہ چلتا ہے تو کہتا ہے کہ ایک پورے کا پورا باغ اس کے ساتھ خوشبو کا باغ چل رہا ہے۔ ہاں، تو کہتا کیا ہے کہ محبوب اپنے لبوں سے خوشبو بکھیرے ہوئے چلتا ہے، گویا وہ ہر وقت ایک باغ سا اپنے ساتھ مہکائے ہوئے چلتا ہے، خوشبو کا باغ اس کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے۔ تو بیٹا میں نے یہاں پر اس کے نکات جو لکھے، ہم اس شعر کے اندر شاعرانہ خوبیاں دیکھیں اگر، تو اس میں صنعت میں رات و نظیر بھی استعمال ہے۔ پھر اس نے علم بیان کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں، تشبیہ اور استعارہ کا بھی استعمال کیا۔ پھر اگر ہم دیکھیں حسن تعلیل یا مبالغہ آرائی ہے، بڑھا چڑھا کر بات کی ہے کہ محبوب چلتا ہے اور اس کے ساتھ ایک خوشبو کا باغ چل رہا ہے۔ پھر اگر ہم دیکھیں بیٹا یہاں پر لبوں کی خوبصورتی کا بھی ذکر کیا گیا ہے، گفتگو کا بھی ذکر کیا گیا ہے، گفتگو کی خوبصورتی کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ پھر اگر ہم شعر کی مناسبت سے دیکھیں تو بہت نازک خیالی ہے اور معاملہ بندی ہے۔ پھر باغ اور مہک کا امتزاج ہے، اگر ہم دیکھیں تو شاعر نے باغ اور خوشبو کے امتزاج سے ایک حسن شعر کے اندر پیدا کیا ہوا ہے۔ پھر دیکھیں تو میں نے پہلے کہا رومانوی کیفیت ہے، رومانوی احساس ہے اس شعر کے اندر، ایک محبت کا پیغام ہے، ایک محبت جیسی محبت کی بات ہے۔ کیا کہ چھلکائے ہوئے چلنا، خوشبو لب بلالے کی، محبوب کے لبوں کی جو ہے وہ گفتگو یا اس کی سرخی، اور جب محبوب چلتا ہے تو وہ جب بات کرتا ہے اگر تو یا وہ چلتا ہے تو اس کے ساتھ پورے کا پورا باغ خوشبو کا چل رہا ہے۔ تو اگر ہم ساتھ دیکھیں تو میں نے کچھ دو تین شعر لکھے ہوئے، نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ہے گلاب کی سی ہے۔ پھر سنا ہے بیٹا یہاں سے کچھ دو تین طرح سے میں نے شعر دیکھا ہے، میں نے یہی سیدھا کر کے اس کو لکھا ہے۔ سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جڑتے ہیں، اگر یہ بات ہے سو ہم بھی بات کر کے دیکھتے ہیں، لبوں پہ آ کے دھیما دھیما سا مسکرا دینا، تیرے بولنے کا اثر بھی کوئی قیامت ہے۔ بیٹا اپنے پاس یہ شعر لکھ لے۔ ہاں ایک شعر ہے کہ ناگائے چمن میں جب سے وہ گل اندام آ گیا، گل کو شکست رنگ کا پیغام آ گیا، کہ محبوب جب باغ میں آیا تو گل کو، پھولوں کو، خوشبو کو شکست دے دی، باغ کو شکست دے دی۔ تو یہاں پر کیا ہے کہ محبوب جب چلتا ہے تو یا وہ جب بات کرتا ہے، اس کے لبوں سے خوشبو کے فوارے نکل رہے ہیں، اور حسین امتزاج ہے کس کا کہ ہم دیکھتے ہیں بیٹا یہاں پر کہ باغ اور مہک، پھر چھلکائے مہکائے، ایسے لفظوں سے شاعر نے اس حسن شعر کے حسن کو دوبارہ کیا ہوا ہے۔ ہم اپنے پاس اس شعر کی چند خوبیاں اپنے پاس نوٹ کر لیں، تشریحات آپ لوگ بخوب کرنا جانتے بھی ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اگلا لیکچر اسی غزل کا شعر نمبر 3، 4، 5، ٹوٹل اس غزل کے 5 شعر ہیں۔ ویسے غزل کی یہ خوبی ہوتی ہے کہ غزل کے حوالے سے 7 شعر سے لے کر 19 شعر تک ہوتے ہیں، لیکن ہماری کتابوں میں ترتیب دیے گئے جو اشعار ہیں وہ اس غزل کے 5 ہی شعر ہیں۔ تو اگلے لیکچر میں وہ 3 اشعار بھی ہوں گے۔ بس سادہ